आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहिउद्दीन। खबरें तफसील से। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी की जानिब से आज कॉन्वोकेशन डे मुनक़िद किया गया था, लेकिन इस तकरीब में PhD स्टूडेंट्स को स्टेज पर बुलाकर मेहमानों के हाथों सर्टिफिकेट नहीं दिए गए, जिसके सबब प्रोग्राम के अख्तिताम पर उन लोगों ने हंगामा खड़ा कर दिया और फिर यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया को एक ही तकरीब दोबारा से मुनक़िद करनी पड़ी। तालीमी साल 2022 के दौरान 63 तलबा ने अपना कोर्स मुकम्मल किया, जिन्हें सर्टिफिकेट्स तकसीम करने के लिए आज कॉन्वोकेशन डे मुनक़िद किया गया, मगर इंतज़ामिया ने उन्हें स्टेज पर बुलाकर मेहमानों के हाथों सर्टिफिकेट्स से नवाजने की बजाय उनकी सीट पर ही उन्हें सर्टिफिकेट्स तकसीम कर दिए और कौमी तराना पढ़ा गया, जिसके बाद गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र और चांसलर रमेश बैस ने कॉन्वोकेशन प्रोग्राम के अख्तिताम का ऐलान भी कर दिया। उनके इस ऐलान के बाद रिसर्च स्कॉलर्स ने वहां हंगामा शुरू कर दिया। वाइस चांसलर डॉक्टर प्रमोद येवले और इस तकरीब में मेहमानाने खुसूसी की हैसियत से शरीक पंकज मित्तल को कुछ समझ ही नहीं आया कि आखिर ये हंगामा क्यों हो रहा है। रिसर्च स्कॉलर्स सख्त मुश्तइल हो उठे और चिल्लाने लगे कि जब उन्हें मेहमानों के हाथों ये एजाज़ नहीं देने थे तो फिर उन्हें इस तकरीब में क्यों कर बुलाया गया और PhD डिग्री की तौहीन की गई, जिसके बाद इस प्रोग्राम के नाजिम डॉक्टर मुस्तजीब खान ने वाइस चांसलर की इजाज़त मिलने के बाद फिर से तकरीब मुनक़िद की और इन नाराज़ रिसर्च स्कॉलर्स को स्टेज पर बुलाकर उन्हें सर्टिफिकेट से नवाजे जाने का ऐलान किया और दोबारा से स्टेज पर जाएं या नहीं, इस पर तबादला ख्याल के बाद वाइस चांसलर डॉक्टर येवले, मेहमान खुसूसी डॉक्टर मित्तल, चारों ही शोबों के डीन और मैनेजमेंट काउंसिल के अराकीन स्टेज पर आए और PhD मुकम्मल करने वालों में सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए। देत नसतात हा स्टेजवर विद्यार्थ्यांना, प्रत्येक फॅकल्टीच्या विद्यार्थ्यांना डिग्री हे स्टेजवर प्रमुख पाहुण्याच्या हस्ते दिले जाते, पण या डिग्री समारंभामध्ये जागेवर राहून विद्यार्थ्यांना दिलेलं आहे हे फार चुकीचं विद्यापीठ प्रशासनाने केलेलं आहे। आम्ही याचा जाहीर निषेध करतो आणि ज्या पद्धतीनं वागलं विद्यापीठ प्रशासन डिग्री देण्यासाठी हे फार चुकीची पद्धत आहे। याच्या अगोदर असं काही झालेलं नाही, हे पहिल्यांदा प्रथमतः या डिग्री समारंभावर असं घडवलेलं आहे। तर या पद्धतीनं जाहीर माफी विद्यापीठाच्या प्रशासनाने मागावी, जे कोणी याच्यामध्ये सहभागी असतील। राजीनामा वापस करणार असं सुद्धा द्या, डिग्री वापसच करून आम्हाला प्रमुख पाहुण्याच्या हस्ते द्या। आम्ही आजपर्यंत डिग्री ह्या प्रमुख पाहुण्याच्या हस्ते दिलेल्या आहेत। हे डिग्री असं जागेवर आणून तरी मी एक वेळा टोकलं कर्मचाऱ्याला की हे जागेवर देणार नाही, म्हणजे तिथं जाऊन देणार आहे। ते जागेवर आणून देणं हे कितपत योग्य आहे? म्हणजे डॉक्टराची चुकीच्या पद्धतीनं जे अवहेलना होत आहे, म्हणजे जे भावी डॉक्टर झालेले आहेत त्यांची चुकीच्या पद्धतीने अवहेलना केलेली आहे, त्यांचा अपमान केलेला आहे। ईद उल अजहा की नमाज की तैयारियां शहर में मौजूद ईदगाहों और मसाजिद में मुकम्मल कर ली गई हैं और औकात नमाज की तफसीलात भी जारी कर दी गई हैं। नाजरीन, सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी और बकरीद की सातें महज 2 रोज़ की दूरी पर हैं। 28 जून की मगरिब से तकबीरात तशरीक हर नमाज के बाद अदा की जाएंगी। 29 जून बरोज़ जुमेरात ईद उल अजहा मनाई जाएगी। शहर की चारों ईदगाहों यानी ईदगाह छावनी में सुबह 8:30 बजे नमाज ईद अदा की जाएगी। ईदगाह उस्मानपुरा में सुबह 9 बजे, ईदगाह रोज़ाबाग में 7:45 पर और ईदगाह उस्मानपुरा में नमाज ईद सुबह 9 बजे अदा की जाएगी। इसी तरह ईदगाह शाह सोख्ता मियां में नमाज ईद सुबह 8 बजे अदा होगी। इसी तरह मुख्तलिफ मसाजिद के ईद की नमाज के औकात कुछ इस तरह होंगे। ये इत्तला महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड की जानिब से जारी की गई है। नाजरीन, 29 जून को हमारे शहर में भी ईद उल अजहा मनाई जाएगी। हज क्या है और ईद उल अजहा की इस्लाम में क्या अहमियत हासिल है, इन तमाम बातों से मुताल्लिक़ जानने के लिए हमने बात की जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के उस्ताद मौलाना अब्दुल खादिर नदवी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन किराम, इस्लामी साल का आखिरी महीना ज़िलहिज्जा का महीना है। इसमें इस्लामी एतबार से एक वाजिब अदा करना होता है मुसलमानों पर, और वो है कुर्बानी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने पूछा, मा हाज़िहि रज़ाही या रसूल अल्लाह, कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुन्नतु अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे अब्बा इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने पूछा कि वमा लना फी हाज़िहि अज़ाही या रसूल अल्लाह, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए इसमें क्या है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिकुल्लि शाअरतिन हसना,
قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ قربانی کا جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے قربانی کرنے والی کی مغفرت کر دی جاتی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو قربانی کی طاقت رکھتا ہو اور پھر بھی وہ قربانی نہ کرے فلا یقربن مصلانا، تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ ہے. اس لیے مسلمان پر واجب ہے کہ جو صاحب نصاب ہو ان پر قربانی واجب ہے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا قرآن شریف میں لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے قربانیوں کا نہ جانوروں کا خون پہنچتا ہے اور نہ گوشت پہنچتا ہے، لیکن تمہارے دلوں میں جو تقوی اور اللہ کی محبت پیدا ہوئی ہے وہ اللہ کو پہنچتا ہے. اس لیے قربانی کرتے وقت ہمیں چاہیے کہ خوش دلی سے قربانی کرے، قربانی کے اعتبار سے کنجوسی نہ کرے، بلکہ بہتر سے بہتر جانور اللہ کے نام پر قربان کرنے کا جذبہ دل میں رکھے. اور صرف قربانی کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم گوشت کھا لے بانٹ دے. قربانی کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا تقوی، اللہ کی محبت، اللہ کا ڈر پیدا ہو، ہمارے دلوں میں اللہ کے احکام پر عمل کرنے کا جذبہ ہو، ہر وقت ہم اللہ کے احکام کو پورا کرنے والے بنیں. اب قربانی صرف جانور کی دینا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ ہم اپنی نیند کی قربانی دے کہ فجر کی نماز کے لیے موضوع صاحب نے الصلاۃ خیر من النوم کہہ دیا، تو ہم اپنی نیند کی قربانی دے کر فجر کی نماز کے لیے اللہ کے گھر میں مسجد میں پہنچے. ہم شادی بیاہ میں قربانیاں دیں اپنے خاندان کے رسم و رواج کی، کہ اب ہماری شادیاں ہوں گی تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق ہوں گی. ہم اپنے رسومات کو قربان کریں، ہم اپنے نیند کو قربان کریں، ہم اپنے آرام کو قربان کریں، ہم اپنی خواہشات کو قربان کریں، اور ہر حال میں ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو پورا کریں. یہی قربانی کا مقصد ہے اور یہی قربانی کا اہم غرض و غایت. قربانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنت ابیکم ابراہیم، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھایا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، اور اس پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے تیاری کر لی. اور نہ صرف تیاری کر لی بلکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گلے پہ چھری تک انہوں نے پھیر دی، اور انہوں نے اس بات کا خاص خیال رکھا کہ بیٹے کی محبت اور بیوی کی محبت اتنی خاص نہیں ہے جتنا کہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے. اور اس پیارے پیغمبر نے اللہ کے نام پر اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور ان کے گلے پر چھری پھیر دی. لہٰذا آج ہمیں ابراہیم علیہ السلام کا یہ سبق، اسماعیل علیہ السلام کی یہ قربانی ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ ہم اپنے مالوں کے ذریعے خریدے ہوئے جانوروں کو اللہ کے نام پہ خوش دلی سے قربان کریں. اور نہ صرف آج ہم اپنے جانوروں کو قربان کریں بلکہ اللہ کے دین کی خاطر ہم اپنے آپ کو پیش کریں کہ آج اللہ نے ہم سے یہ جانور کی جان مانگی ہے، کل اللہ نے ہمارا مال مانگا، ہم اللہ کے نام پر مال خرچ کرنے کو تیار. اسی طرح اللہ نے جان مانگی، ہم اللہ کے نام پہ اپنے جان قربان کرنے کی تیار. اگر یاد رکھیے کہ اسماعیل علیہ السلام ذبح ہو جاتے تو آج ہمارے بیٹوں کی قربانیاں واجب ہوتی ہے، لیکن اللہ کو یہ منظور نہیں تھا. اللہ کو حضرت ابراہیم کا امتحان مقصد تھا اور وہ اس امتحان میں پورے ہوئے. آج ہمارا بھی امتحان ہے کہ ہم اپنے جانوروں کو اچھے سے قربان کریں، اور اس کے لیے ہم یہ نہ سوچیں کہ کیا مجھ پر قربانی واجب ہے بھی یا نہیں. ہم دنیا کے کام کے اعتبار سے بہت خرچ کرتے ہیں، بہت اخراجات کرتے ہیں، لیکن اللہ کے دین کے نام پر ہم سوچ لیتے ہیں اور مسئلے مسائل میں پڑھتے ہیں کہ ہم پر قربانی واجب ہے بھی یا نہیں، ہم پر تو قرض ہے. لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان 3 دنوں میں قربانی کے جانور کے خون بہانے سے زیادہ اللہ کو کوئی کام، کوئی عمل، کوئی نیکی پسند نہیں. شہر میں آج صبح ہی سے بارش کی فواریں جاری ہیں، جس کی وجہ سے ملازمین اور مزدوروں کو مشکلات کا سامنا تو کرنا پڑا، لیکن بارش ہو جانے کے سبب کسانوں اور دیگر شہریان نے راحت کی سانس لی ہے. ناظرین، یوں تو گزشتہ روز ہی سے جزوی طور پر بارش تھم تھم کر برس رہی ہے، تاہم آج صبح ہی سے ان پھواروں کے سلسلے کے سبب گرمی میں ٹھنڈک کا احساس جاگا ہے. جون کا پورا مہینہ بارش کے انتظار میں گزر گیا ہے اور اس ماہ کے رخصت ہونے کے آخری دنوں میں بارش نے حاضری دی ہے. آج صبح ہی سے یہ سلسلہ جاری ہونے کے سبب کام پر جانے والے لوگوں اور نوکری کو نکلے لوگوں کو بارش ہی میں بھاگ دوڑ کرنی پڑی، اور سال بھر پہلے الماریوں میں رکھ دیے گئے رین کوٹ، برساتیاں اور چھتریاں
گاڑیاں باہر نکال لی گئیں۔ آج دن بھر اور 29 جون تک تناسب کے مطابق بارش کے قیاس محکمہ موسمیات نے ظاہر کیے ہیں، جبکہ 2 روز کے لیے ریاست مہاراشٹر میں اورنج الرٹ، جبکہ کچھ علاقوں میں تیز اور کچھ علاقوں میں بہت بھاری بارش کی قیاس آرائیاں بھی کی گئی ہیں۔ دریں اثنا سہ پہر 4 بجے کے قریب شہر میں جاری بارش نے شدت اختیار کی اور زوردار بارش سے سارا شہر جل تھل ہو گیا۔ نئے تعمیر شدہ راستوں کی بھی پول کھل گئی اور بڑی و عام شاہراہوں اور نئے سیمنٹ کنکریٹ روڈز نے بہتے تالابوں کی شکل اختیار کر لی۔ اطراف کے مضافات سے بھی تیز بارش کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ मनोहर कुलकर्णी पंत उर्फ संभाजी भिड़े की जानिब से 15 अगस्त को ब्लैक डे मनाए जाने से मुताल्लिक दिए गए बयान की मजम्मत में आज कांग्रेस की जानिब से जिला कलेक्टर ऑफिस पर जोरदार एहतजाज किया गया। مظاہرین نے مرکزی و ریاستی حکومتوں کے خلاف جم کر نعرے بازی کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اس طرح کا احمقانہ و جمہوریت مخالف بیان دینے والے شخص کے خلاف ملک دشمنی کا مقدمہ چلایا جائے اور اسے سخت سزا دی جائے۔ اس ضمن میں ایک میمورنڈم ضلع انتظامیہ کے سپرد کیا گیا۔ مظاہرین میں کانگریس پارٹی کے ضلع صدر ڈاکٹر کلیان راؤ کاڑے، شہر صدر شیخ یوسف، سابق موجودہ اراکین اسمبلی، کانگریس پارٹی کے ریاستی عہدیداران اور سینئر قائدین و دیگر تمام شعبوں کے صدور و دیگر ورکرز بڑی تعداد میں شامل تھے۔ یہ اورنگ آباد شہر ضلع کانگریس کمیٹی کی طرف سے مانگنی ہے کہ بھیڑے گرو جی کے اوپر دیش دروہ کا گناہ داخل کرے اور ان کو جلد سے جلد اٹک کرے، نہیں تو اورنگ آباد شہر ضلع کانگریس کمیٹی رستے پہ اتر کے اس سے زیادہ آندولن پھر وہ کریں گے۔ ابھی ہم نے تو بارش میں کیا ہے، کیونکہ ہم بارش میں اس لیے کریں کیونکہ لوگ جنتا کو معلوم پڑنا چاہیے کہ دیش کی آزادی دلانے کے لیے ہمارے بزرگوں نے گولی کھائی ہے اور بھیڑے گرو جی آزادی کو نہیں مانتے۔ 15 اگست کو کالا دن مناؤ بول رہے، راشٹر دھوج ماننے کو تیار نہیں۔ جن گن من جو دیش کا ہمارا گانا ہے، جو دیش سنویدھان ہمیں بتاتا ہے، اس کو ماننے کو تیار نہیں، اور ایسے لوگوں کو بھاجپا سپورٹ کرتی ہے۔ ہماری وننتی ہے مکھیہ منتری سے اور ڈپٹی سی ایم سے فڈنویس جی سے کہ تابڑتوڑ بھیڑے گرو جی کے اوپر دیش دروہ کا گناہ داخل کرے اور ان کو اٹک کرے۔ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग के लिए मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर की इमारत और उससे मुत्तसिल अराजी इस्तेमाल किए जाने की तजवीज़ इंतज़ामिया के ज़ेर गौर है। ये इत्तला बावसूख ज़राए से मौसूल हुई है। میونسپل کارپوریشن کے صدر دفتر اور متعلقہ تمام شعبہ جات کے دفاتر کے لیے ان دنوں انتظامیہ نئی عمارت کی تعمیر کے لیے شہر میں جگہوں کی تلاش میں ہے۔ اس معاملے میں سلیم علی سروور کے روبرو واقع مولانا ابوالکلام آزاد ریسرچ سینٹر ہال کی عمارت کو متبادل جگہ کے طور پر استعمال کرنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ نیز یہاں ایک وسیع و عریض قطع اراضی ہونے کے سبب یہاں نئی 8 منزلہ عمارت کی تعمیر اور پھر کارپوریشن کے صدر دفتر و متعلقہ دفاتر کو یہاں منتقل کرنے پر انتظامیہ غور کر رہا ہے۔ اس طرح کی اطلاع ذرائع سے ملی ہے۔ عیاں رہے کہ ٹاؤن ہال علاقے میں موجودہ میونسپل کارپوریشن کی عمارت اب ناکافی ہونے لگی ہے اور نئی وسیع و عریض عمارت کی تعمیر کے لیے انتظامیہ شہر بھر جگہ کی تلاش میں پچھلے ایک عرصے سے ہے۔ اس مقصد سے پہلے شاہ نور میاں درگاہ کے علاقے اور پنچوٹی چوک کے علاقے کی جگہوں کے بھی جائزے لیے جا چکے ہیں اور اب اس مقصد کے لیے مولانا آزاد ریسرچ سینٹر کی اراضی کے معائنے کا معاملہ بھی سامنے آیا ہے۔ اس طرح کی اطلاعات ہیں۔ स्मार्ट सिटी मिशन के 8वें यौम तासीस पर म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने शहर के मुख्तलिफ स्कूलों में 7वीं जमात में ज़ेर तालीम तलबा को इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की सैर कराई और यहाँ के कामकाज के तरीक़ों से उन्हें वाकिफ़ करवाया। واضح رہے کہ شہر میں صفائی انتظامات درست کرنے کے ساتھ ساتھ شہر کے تحفظ کے لیے شہر بھر میں مختلف مقامات پر 700 کلوز سرکٹ کیمرے نصب کیے گئے ہیں، جنہیں 2 کمانڈ سینٹر سے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر پولیس کمشنریٹ میں تو دوسرا سینٹر عام خاص میدان سے متصل اسمارٹ سٹی دفتر میں موجود ہے۔ روٹس اینڈ ونگز اسکول، ونچسٹر انٹرنیشنل اسکول اور یووا ادیوجک گٹ ٹیم بینڈ کے طلبہ نے اسمارٹ سٹی دفتر کو وزٹ دی، جہاں میونسپل ایڈمنسٹریٹر
جی श्रीकांत ने स्मार्ट सिटी दफ्तर की अहमियत और यहाँ के कामकाज के तरीक़ाकार से तलबा को वाकिफ करवाते हुए उन्हें कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से मुताल्लिक़ तफसीलात बतलाईं। इस मौके पर स्मार्ट सिटी दफ्तर के एडिशनल CEO अरुण शिंदे, AMC के एडिशनल कमिश्नर सौरभ जोशी, DMC अपर्णा थेटे, साबिक़ कारपोरेटर माधुरी उद्वंत देशमुख और ई-गवर्नेंस प्रोजेक्ट मैनेजर फैज़ अली भी मौजूद थे। NCP के कायद संजय जाधव ने इल्ज़ाम लगाया कि गंगापुर में वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट के अफसरान और मुलाजमीन ने ही पानी की टांकी में शिगाफ करके सिस्टम को दरहम बरहम कर दिया है, लिहाजा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। ये इल्ज़ाम उस वक्त के बरसरकार इंजीनियर अजय व्यवहारे पर आयद करते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। नीज़ बसूरत दीगर मुनासिब तरीके से एहतजाज का इंतबाह देते हुए एक मेमोरेंडम संजय जाधव ने डिवीजनल कमिश्नर गंगापुर बल्दिया के एडमिनिस्ट्रेटर व चीफ ऑफिसर को दिया है। बताया जाता है कि शहर गंगापुर में पहले हर 2 रोज के वक्फे से पानी सप्लाई हुआ करता था, मगर पिछले 5 बरस से अब 8 ta 15 दिन के वक्फे से पानी दिया जा रहा है। इस रखना अंदाजी के लिए मज़कूरा इंजीनियर ही को जिम्मेदार बतलाया गया है और वजाहत की गई है कि जैक वेल के नाम पर पानी फराहमी के कुएं में बड़े बड़े शिगाफ कर दिए गए, जिनके जरिए नदी में मौजूद सारा गाल कुएं में जाकर जमा हो गया है और कुएं में माकूल व वाफर मकदार पानी नहीं आ पा रहा है। इस मामले को लेकर मुताल्लिका उस वक्त के इंजीनियर अजय व्यवहारे और उनको हुक्म देने वाले अफसरान को जिम्मेदार करार देकर उनके खिलाफ कार्रवाई और मामले की जांच का मुतालबा किया गया है। इसी तरह शहर की पानी फराहमी के निज़ाम को पुराने मामूल पर लाने का इंतज़ामिया से मुतालबा किया गया है। जल जीवन मिशन के तहत दौलताबाद में नई टांकी की तामीर का संगे बुनियाद रखा गया। मरकजी हुकूमत के झालर इलाके के 35 गाँवों में जल जीवन प्राधिकरण मंसूबे के तहत हर गांव के लिए पैठन से पीने के पानी की फराहमी के मंसूबे को मंजूरी दी जा चुकी है। यहाँ रहे कि मरकजी हुकूमत की जानिब से गांव-गांव पानी फराहमी करवाई जा रही है। इसी के तहत दौलताबाद के इस 2,12,000 लीटर की गुंजाइश के मुंबई आब यानी पानी की टांकी की तामीर का भूमि पूजन किया गया। आज 27 जून को दौलताबाद के घाट के पहलू में वाक़े नहर के इलाके में नक्षत्रवाड़ी में बनाई जा रही 35 लाख लीटर की टांकी से इस रेंज में ही बनाई जा रही दौलताबाद की टांकी को पानी फराहम किया जाएगा और फिर ये पानी दौलताबाद के साकिनान को दिया जाएगा। इस तरह की मालूमात महाराष्ट्र जीवन प्राधिकरण के माविन इंजीनियर महेंद्र गायकवाड़ ने दी है। इस भूमि पूजन के मौके पर दौलताबाद की खातून अव्वल यानी सरपंच शबाना रहीम शेख, नायब सरपंच जावेद शेख, मेंबराने ग्राम पंचायत सैयद मतीन मुन्नी बाजी, सैयद शेरू, सतीश जाधव, दीपक घुसड़े, योगेश पाढ़ड़े, किशोर जाधव, अश्विनी सालवे, कुसुमबाई तुपे, अश्विनी हिरकर, देही तरक्याती अफसर प्रकाश तुपे, प्राधिकरण नुमाइंदे VR महाजन और गांव के कसीर तादाद साकिनान मौजूद थे। फर्शनास व हौसलामंद ऑफिसर की हैसियत से जाने जाने वाले डिविजनल कमिश्नर सुनील केंद्रेकर ने क़ब्ल वक्त रिटायरमेंट लेने का फैसला कर लिया है। सादगी पसंदी और भलाई की क़ुव्वत फ़ैसला व फ़र्ज़शनासी की मिसाल समझी जाने वाली शख्सियत इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर ने अचानक खिदमात से सुबुकदोश होने यानी वॉलंटियरी रिटायरमेंट का फैसला आखिर क्यों लिया, इसकी वजाहत सामने नहीं आ सकी है। रियासती हुकूमत ने उनकी सुबुकदोशी की अर्जी मंजूर कर ली है। इतलाआत के मुताबिक केंद्रेकर ने गुज़िश्ता माह 24 और 26 मई को अपनी रुख्सत पजीरी के लिए रियासती हुकूमत से दरख्वास्त की थी और अब उनकी इस दरख्वास्त को मंजूर किए जाने का लेटर जारी कर दिए जाने की इत्तला बावसूख ज़राए से मिली है। सुनील केंद्रेकर ने यह फैसला क्यों किया, इसकी वजाहत के लिए इलाका भर की नज़रें उन्हीं पर टिकी हुई हैं। प्याज की पैदावार को हैदराबाद में बेहतर भाव मिल रहा है, लिहाजा मार्केट का जायजा लेने के लिए साबिक़ रुकन असेंबली हर्षवर्धन जाधव हैदराबाद पहुंचे और ज़िला औरंगाबाद से किसानों की प्याज किस तरह से यहाँ लाई जा सकती है इसका मुशाहिदा किया। जय शिवराय मित्रांनो, मी आता वैयक्तिकरित्या तेलंगणाच्या मार्केट कमिटीमध्ये उभा आहे। महाराष्ट्रात जी चर्चा चाललेली आहे की ते तेलंगणावाले फसवत आहेत, मी जरा हे तपासून तुम्हाला सादर करतोय म्हणून इथं आलेलो आहे। मित्रांनो, इथे आपण बघू शकतो की या परिसरामध्ये हा कांद्याचा मोठा इथे व्यापार चाललेला असताना ही मार्केट कमिटी आहे तेलंगणाची। इथे आपल्याबरोबर आमच्या तालुक्यातले निपाणीचे शेतकरी आलेले आहेत। हा आपण कांदा बघू शकतो। या कांद्याला जवळपास 1000 ते बोला
हां आता सध्या बोली त्याची मला वाटतं 1100 पर्यंत लागलेली आहे. 1200 हां आणि इकडचा जो कांदा आहे सिंगल पत्ती हा जो कांदा इकडे हा सिंगल पत्ती कांदा आहे हा 1000 पर्यंत जातोय इथे अशी स्थिती आहे. आता याच्या सिंगल पत्ती डबल पत्ती किंवा चांगला माल वाईट माल हा काय प्रकार आहे हा एकदा आपण यांच्याकडनं समजून घेऊया. हे तेलंगणाच्या मार्केट कमिटीचे इथले जनरल सेक्रेटरी बोलिए. नमस्कार. आज हमारे हैदराबाद मार्केट में डबल पत्ती माल को बहुत डिमांड है. सिंगल पत्ती और डैमेज माल को डिमांड नहीं है. डबल पत्ती माल रहे तो 70 mm का माल रहे तो 1500 से लेकर 1700 तक जा रहा और 60 mm का माल 1400 से 1500 1300 से 1500 जा रहा और मुक्कल से 1000 से 1300 तक जा रहा और गोल्टा क्या है कि 800 से 1000 तक जा रहा. डबल पत्ती के माल को डिमांड है. सिंगल पत्ती और डैमेज माल को किसी प्रकार का डिमांड नहीं है. हम पूरे व्हाट्सएप में सब में मैसेज भी लगा रहे हैं इसकी डिमांड नहीं है बोल के. हम कृपया किसानों से प्रार्थना करते हैं कि सिंगल पत्ती और डबल पत्ती मत लेके आइए. आपको लारी किराया बहुत गिरता उसके वास्ते आपको जो पैसे नहीं मिलते ये हमारा प्रार्थना है. तर थोडक्यात असं आहे की कांदा वेगवेगळ्या प्रकारचा असतो. जो कांदा तिकडे महाराष्ट्रामध्ये कमी किमतीत दिला जातो त्याचा निश्चितच इकडे भाव जास्त मिळतो. पण सरसकट प्रत्येक कांद्याला 1800 रुपये भाव मिळाला पाहिजे असं नाही. कारण शेवटी कांद्याच्या ग्रेडिंगमध्ये फरक असतो. डबल पत्ती सिंगल पत्ती अशा प्रकारचे वेगवेगळ्या प्रकारचे कांद्याचे ग्रेडिंग असतात. ग्रेडिंग प्रमाणे ते मिळतं. डॅमेज माल अत्यंत ॲव्हरेज आणि डॅमेज माल सुद्धा इथे घेतला जातो. निश्चितच त्याची किंमत कमी मिळते. त्यामुळे जे वेगवेगळ्या प्रकारचे व्हिडिओ येतात याच्यापासून सावध राहा. आता मार्केट कमिटीच्या जनरल सेक्रेटरींनी सांगितलेलं आहे. शेतकरी इथे उपस्थित आहेत. धन्यवाद. MSRTC एम्प्लॉयज़ क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की सालाना मीटिंग इखरा हाई स्कूल के अशफाक हॉल में मुनक़िद की गई. सोसाइटी के सदर मोहम्मद इब्राहिम की सदारत में मुनक़िदा इस मीटिंग के आगाज़ पर सोसाइटी के सेक्रेटरी अब्दुल रऊफ़ ने सोसाइटी के डायरेक्टर सैयद जावेद जिनका हाल ही में इंतकाल हुआ है उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया. इसके बाद वजीउल्लाह ने कुरान करीम की चंद आयात तिलावत की. बाद-ए-आज़ां चेयरमैन मोहम्मद इब्राहिम ने सोसाइटी की कारकर्दगी से मुताल्लिक़ सालाना रिपोर्ट पेश की. इसके बाद अरकान ने उन्हें दरपेश मसाइल से सोसाइटी के ज़िम्मेदारान को वाकिफ़ करवाया. इन मसाइल के हल के लिए ठोस कदम उठाने का सोसाइटी के सदर ने उन्हें तयक़्कुन दिया. मीटिंग के दूसरे सेशन में मारूफ सोशल वर्कर सलीम सहारा और सफ़ी सिद्दीकी ने वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट के लाइनमैन अब्दुल वहाब की उम्दा कारकर्दगी और सोसाइटी के ज़िम्मेदारान को मिल रहे ताउन पर उन्हें मुबारकबाद पेश की. इस मीटिंग में सोसाइटी के ट्रेजरर शेख शौकत अली, नायब सदर शेख अख्तर आलम, डायरेक्टर मसूद मोहिउद्दीन, शेख मुनीर, डायरेक्टर वहीदा बेगम मुनीर, अनवरी बेगम उस्मान, सैयद रशीद अली, शेख इसहाक, समसामुद्दीन अंसारी, मोहम्मद इरशाद, सैयद मुमताज़, मस्जिद कमेटी के चेयरमैन शेख मुश्ताक और दीगर शरीक थे. जनरल बॉडी की मीटिंग आज हमारी रखी गई है एकरा स्कूल में. 4 साढ़े 4 बजे तक जो सो हमारी मीटिंग शुरुआत हो जाएंगी. इसमें जो सो नगर सेवकों का उनको जो सो आमंत्रण करे वाले हैं उनका सत्कार करेंगे. अवाल सब कुछ जो सो बांटने वाला है. 102 सभासद को हमारे उनके शेयर के जो सो पैसे जमा हो गए वाले वो भी जो सो उसकी लिस्ट जो सो डी को 14 दिन पहले नोटिस के ज़रिए जो सो मालूम करा दिए और ऑडिट करा दिए. साल का 2022 से 2023 तक ऑडिट कंप्लीट हो गया वाला है. ऑडिट में भी पहला नंबर आ गया वाला है हमारा सोसाइटी का. सोसाइटी के अंदर जो कुछ जो सो प्रॉब्लम है वो पूरे प्रॉब्लम हमारे जो सो मिटा दिए वाले. कोई प्रॉब्लम नहीं रहे हमारी सोसाइटी के अंदर. हर साल मीटिंग होती रहती है हमारी और हर साल जो सो हम जो सो अहवाल बांट के हर एक पैसे का जो सो हिसाब हम पूरे सभासद को देते हैं. तालुका पैठन के बाबुल गांव में एक 50 साला खातून तेंदुए के हमले में शदीद जख्मी हो गई, जो घाटी अस्पताल में ज़ेर इलाज है. लेकिन फॉरेस्ट महकमे के अफसरान व मुलाजमीन नॉट रीचेबल बताए जा रहे हैं. ये वारदात आज 27 जून की सुबह तकरीबन 7:30 बजे रुनुमा हुई. मज़कूरा खातून जानवरों के लिए चारा लाने गई थी. खातून का नाम अलकाबाई तुकाराम डोंगरे बतलाया गया है. मकामी साकिनान की मदद से उसे फौरी तौर पर शहर के घाटी अस्पताल में दाखिल करवाया गया. तेंदुए के खातून पर हमले के बाद उस इलाके में खौफ घबराहट फैल गई है. ताहम बताया जाता है कि इस मामले को लेकर मुताल्लिका महकमा जंगलात के अफसरान मुलाजिमीन की जानिब से अभी तक कोई संजीदगी और मुस्तैदी नहीं दिखाई गई है और जंगलात के अफसरान मुलाजिमीन से राब्ता भी नहीं हो पाया है. सिटी चौक और गांधी पुतला इलाके में ट्रैफिक पुलिस ने कार्रवाई करते हुए
قانون کی خلاف ورزی کرنے والے وہیکل سواروں کو سبق سکھایا اور ان سے جرمانہ بھی وصول کیا۔ شہر کے ٹریفک کو چست درست اور نظم و ضبط کے دائرے میں رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس تعینات رہتی ہے اور ان کی جانب سے گاہے بگاہے مختلف علاقوں اور چوک چوراہوں پر ٹریفک کے قانون توڑنے والوں اور بے لگام گاڑی مالکان کے خلاف کارروائیاں بھی کی جاتی ہیں۔ شہر کا مصروف ترین علاقہ شاہ گنج گاندھی بدلہ وہ سٹی چوک، جہاں ہمیشہ ٹریفک کا ہجوم ہی رہتا ہے اور بے ہنگم وہ قانون توڑ کر نکلنے والے گاڑی مالکان یہاں اس قدر رخنا انداز ہوتے ہیں کہ پیدل چلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے اور خواتین، بچوں، بوڑھوں کو بے شمار مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے آج یہاں کارروائی کی گئی اور قانون کی خلاف ورزی کرنے اور رانگ سائڈ گھسنے یا بے ہنگم طریقے سے پارکنگ کرنے والوں پر جرمانے عائد کیے گئے۔ ٹریفک پولیس کے ذرائع نے بتلایا ہے کہ اس طرح کی کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی۔ मी संपत शिंदे, सहाय्यक पोलीस आयुक्त वाहतूक विभाग। मी औरंगाबाद विभागाच्या ट्रॅफिकचा चार्ज घेतल्यानंतर येथील ट्रॅफिकचे निरीक्षण केले असता माझे असे लक्षात आले आहे की येथील मॅक्झिमम लोक हे वाहतूक नियमांचं पालन करत नाहीत आणि जेथे फक्त ट्रॅफिक कर्मचारी आहेत तेथेच फक्त वाहतूक नियमाचं पालन होतं, परंतु स्वतःहून लोक वाहतूक नियमाचं पालन करत नाही। माझं लोकांना आव्हान आहे की कृपया सर्वांनी स्वतःहून वाहतूक नियमाचं पालन करावे, कारण या पुढे आम्ही या वाहतूक नियमाच्या अंमलबजावणीसाठी कडक धोरण अवलंबलेलं आहे आणि आजपासून आम्ही कारवाई सुरुवात केलेली आहे। यामध्ये आम्ही पैठण गेट ते सिटी चौक हा वन वे रस्ता आणि सिटी चौक ते गोमटेश मार्केट मार्गे पैठण गेट हा जाण्याचा हे दोन्ही वन वे मार्गाचं इम्प्लिमेंटेशन, तसेच गांधी चौकाकडून सिटी चौकाकडे येणारा रस्ता याचं इम्प्लिमेंटेशन आणि चेलीपुराकडून शाहगंजकडे जाणारा रस्ता या वन वे मार्गाचं आज पालन कसं होईल याकरता कारवाई आणि जनजागृती हे दोन्ही आज करत आहोत। आज जास्तीत जास्त अधिकारी आणि कर्मचारी आम्ही रस्त्यावर उतरलेलो आहोत। मी स्वतः या विभागाचे पीटर, पैठण गेटचे ट्रॅफिक पीटर, त्याचबरोबर 4 अधिकारी, जवळजवळ 20 ते 22 कर्मचारी आम्ही या कारवाई कमी आज उतरलेलो आहोत आणि यातून जास्तीत जास्त लोक कसे वनवेचं पालन करतील हे पाहिलं जाईल। ट्रिपल सीट लोक जे जात आहेत त्यांच्यावर जास्तीत जास्त कडक कारवाई केली जाईल। या वनवेमध्ये घुसून वनवेचं जे उल्लंघन करतील रॉंग साईडनी त्यांच्यावर कारवाई केली जाईल। शिवाय रिक्षा ज्या वाहतूक नियमाचं पालन करत नाहीत त्या रिक्षांवर कारवाई केली जाईल आणि या अंतर्गत वाहनाचे चेकिंगसुद्धा सुरू आहे। ज्या वाहनांवर यापूर्वीचे दंड आहेत त्या वाहनांचे दंड वसूल करून घेतले जातील आणि जर दंड वसूल झाला नाही, तो असमर्थ असेल तर त्याचं वाहनसुद्धा जमा केलं जाईल। त्यामुळे सर्वांना माझं आव्हान आहे आपल्या मार्फतीने की सर्वांनी कृपया वाहतूक नियमाचं पालन करा आणि यापासून आपलं औरंगाबाद शहर हे स्मार्ट सिटी म्हणून डिक्लेअर झालेलं आहे। स्मार्ट सिटी तेव्हाच होईल जेव्हा वाहतूक स्मार्ट होईल आणि म्हणून वाहतूक स्मार्ट होण्यासाठी तुम्ही आणि आम्ही काम केलं पाहिजे। तुम्ही आम्हाला सहकार्य करा आणि औरंगाबाद शहर वाहतुकीच्या बाबतीत स्मार्ट कसे होईल याकडे आपण प्रयत्न करूया। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहियुद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।